बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने, पाकिस्तान की सिक्योरिटी इदारों ने कमाल कर दिया है। आज नाज़रीन बिल्कुल हॉलीवुड फिल्म की तर्ज की कार्रवाई की गई है। एक बहुत बड़ा हमला नाकाम बनाया गया है और इसके साथ ही जो हमलावर थे उनको भी जहन्नुम वासिल कर दिया गया है। उसकी तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। जबकि दूसरी जानिब एक और बड़ी खबर है कि नाज़रीन वादी तिराह का जो इलाका है वहाँ पे जो कल नाखुशगवार वाक़या पेश आया, उसके बाद पाक फौज के खिलाफ एक फितनल खारिज की जानिब से प्रोपेगेंडा करने की कोशिश की गई, उसको नाकाम बना दिया गया है। और जो कबाइल है उन्होंने 80,000 अफराद का जिरगा हुआ है और इस जिरगे के अंदर बहुत बड़ा फैसला जो हिंदुस्तानी स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों के खिलाफ कर लिया गया है। इसकी भी ताज़ा तरीन अपडेट आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सिचुएशन ये है कि आपको पता है कि वादी तिराह के अंदर कल जो हमला किया गया, जो पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने दहशतगर्दों के खिलाफ एक ऑपरेशन किया और उसके बाद एक बच्ची, मासूम बच्ची जो है वो फौज की जानिब से दागे जाने वाले गोले से शहीद हुई। फिर बाद में जो है वो उसके ऊपर एहतजाज किया जा रहा था। ख़वातीन और मर्द हजरात वहाँ पे एहतजाज कर रहे थे, लेकिन पुरअमन एहतजाज था जिसमें शरपसंद अनासर जिन्होंने जो है वो चेहरे ढांपे हुए थे, गन्स इनके पास मौजूद थी, उन्होंने पाक फौज पर फायरिंग की और फिर उसके बाद आपने देखा जिस तरह का वाक़या पेश आया। कुछ सिविलियंस जो हैं उनकी शहादत भी हुई। लेकिन अब जो खबर सामने आ रही है वो ये है कि जो इन्होंने प्लानिंग की थी, कुछ लोगों की गिरफ्तारी हुई है जिससे पता चला कि ये साजिश कहाँ पे बनाई गई, कहाँ पे इसकी जो है वो ताने बाने बुने गए, वो भी सारी सामने आ चुकी है। लेकिन नाज़रीन, पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने सरहदों की हिफाजत के साथ साथ अपनी अवाम के साथ जो एक कन्फ्लिक्ट बनाने की कोशिश की गई थी दुश्मन की जानिब से, उसको ज़ायल करने के लिए एक बड़ा फैसला आज किया। नाज़रीन, जिरगा हुआ है, उस जिरगे के अंदर जो अस्करी हुकाम है वो भी मौजूद थे और वहाँ पे ये फैसला किया गया कि वाक़े की शफाफ तहकीकात के अलावा जितने भी जो शहीद होने वाले और ज़ख्मी होने वाले अफराद हैं उनको मुकम्मल तौर पर हुकूमती सरपरस्ती के अंदर उनका इलाज भी करवाया जाएगा और जो शहीद हुए हैं लोग जो इन हमलों के दौरान और उनकी फैमिलीज़ को 15-15 लाख रुपया दिया जाएगा। और साथ जो है वो नाज़रीन ये भी फैसला किया गया कि फितनल ख्वारिज जो है इनको खित्ते से निकालने के लिए जो मुकामी अफराद हैं वो भरपूर ताउन भी करेंगे और जो दुश्मन की जानिब से प्रोपेगेंडा किया गया है उसको नाज़रीन दूसरे लफ्ज़ों में यूँ कह लीजिए कि नाकाम बना दिया गया। नाज़रीन, अब जो कंबर खेल कबीला है, जो कौम कंबर खेल कबीला, उन्होंने 10,000 अफराद ने जो है वो हाथों पे कुरान उठा के भूटान का इलाका है जो वहाँ पे वो गए और वहाँ पे अस्करियत पसंद यानी जो TTP के दहशतगर्द जहाँ पे मौजूद होते हैं उन्हें कुरान का वास्ता दे के एक बेहतरीन स्ट्रेटजी है जिसके तहत उन्हें इलाके से निकल जाने के लिए कहा गया कि वो इलाका हमारा छोड़ दें, अदरवाइज फिर जो मुकामी अफराद हैं वो उनके खिलाफ कार्रवाई अमल में लाएंगे। तो ये एक बड़ा और बेहतरीन हिकमत अमली है जो कि अपनाई गई है मुकामी कबाइल की जानिब से। नाज़रीन, एक तो ये कि जो अफराद हिरासत में आए हैं उनसे जो हक़ाइक़ सामने आए वो पता चला कि ये एक प्रोपेगेंडा फैलाया गया था और जो जिरगे के कबायली जिरगे के माहिदीन हैं उनको भी अंदाज़ा हो गया कि ये किस तरफ मामलात को ले जाने की कोशिश की गई है, जिसको पाक फौज ने बहरहाल अफ़ाम व तफ़हीम के साथ मामले को सॉल्व कर लिया है। दूसरी जानिब नाज़रीन, एक बड़ी कार्रवाई आज नॉर्ड का जो इलाका है वहाँ पर पेश आई है। वहाँ पे नाज़रीन दहशतगर्दों की जानिब से एक IED यानी कि सड़क के ऊपर IEDs बिछाई जा रही थी, यानी खौफनाक अटैक जैसे ही वहाँ पे मिलिट्री व्हीकल्स गुजरनी थी तो उनके ऊपर हमले करने थे, लेकिन उन इलाकों की जो निगरानी है वो ड्रोन्स के ज़रिए की जा रही थी और उस इलाके के अंदर नोड के एरिया के अंदर फौरी तौर पर एक हमलावर ड्रोन को भेजा गया, यानी निगरानी के साथ साथ सर्विलेंस भी हो रही थी। तो और इस सर्विलेंस में अटैक जो ड्रोन्स हैं वो भी उसमें हिस्सा ले रहे थे। तो फौरी तौर पे सिक्योरिटी जो अफसरान हैं उन्होंने बड़ा फैसला किया और जो IEDs लगाने वाले दहशतगर्द थे उनको उसी जगह पे जहन्नुम हासिल कर दिया गया, उनके ऊपर मॉर्टर फायर करके
اور جو بمز اس سے ڈرون کے ذریعے گرائے جاتے ہیں، تو ان کے ذریعے انہیں جہنم واصل کر دیا گیا۔ تو یہ اس کی فوٹیج جاری کی گئی ہے، ویڈیو جاری کی گئی ہے، بالکل ایسے جیسے ایک فلم کا سین ہوتا ہے کہ جیسے آپ کا ڈرون اڑتا ہے اور اڑ کے جا کے اپنے ٹارگٹ کو ہٹ کرتا ہے جیسے ہی وہ اپنے کام میں مصروف ہوتے ہیں۔ تو یہ ایک بڑی آج کامیابی ملی ہے، ایک بہت بڑا حملہ جو یہ پلان کر رہے تھے وہ آج ناکام ہوا ہے۔ دوسری جانب ناظرین، سی ٹی ٹی کی جانب سے بھی ایک بڑا اٹیک کیا گیا ہے جس میں دو بڑے دہشت گرد مارے گئے ہیں، جس میں ناظرین ایک دہشت گرد قدرت اللہ اور دوسرا ٹی ٹی پی کا کمانڈر جو ہے وہ ناظرین مارا گیا ہے، جس کے سر کی قیمت جو ہے وہ 2 کروڑ روپے رکھی گئی تھی۔ مختلف واقعات کے اندر وہ ریکوائرڈ تھا، مختلف جو سیکیورٹی افسران ہیں ان کے اوپر حملہ کرنے میں، فوج کے اوپر اور پولیس کے اوپر حملوں میں ملوث تھا، عام اور نہتے لوگوں کا قتل کرنے میں ملوث تھا، اور اس کو آج ناظرین جہنم واصل کر دیا گیا ہے۔ اور جو خودکش بمبار ہے وہ بھی آج ناظرین قدرت اللہ مارا گیا ہے، اور بتایا جا رہا ہے کہ یہ پلان کر رہے تھے ایک خوفناک اٹیک کا، کسی بھی ایریا کے اندر یہ اٹیک نہتے لوگوں پہ کرنا تھا، پھر اس کا الزام بھی سیکیورٹی ذرائع پہ لگا کے پاکستان کے خلاف ایک نیا ماحول بنانا تھا۔ ناظرین، اس وقت جو دہشت گرد ہیں ان کو افغانستان کے راستے نہ صرف سپورٹ فراہم کی جا رہی ہے، اسلحہ اور گولہ بارود دیا جا رہا ہے، چونکہ پاکستان اور افغانستان کا بارڈر کافی بڑا بارڈر ہے اور اس میں کچھ نان پورس حصے بھی موجود ہیں، اور وہاں سے اسی طریقے سے یہ اپنا اسلحہ اور گولہ بارود وہاں پہ پہنچاتے ہیں۔ خاص طور پہ ناظرین، اب جو دہشت گردوں کی جانب سے حملے کیے جا رہے ہیں وہ ڈرونز کے ذریعے ڈرونز کا استعمال کیا جا رہا ہے، اور اس میں کم از کم ناظرین جو ڈرون استعمال ہوتا ہے جس کو حملہ ور ڈرون میں تبدیل کیا، تقریباً 25 لاکھ روپے کا ایک ڈرون بنتا ہے جو کہ پاکستان کے خلاف استعمال اس وقت کیا جا رہا ہے۔ اور ظاہر سی بات ہے کہ یہ عام لوگوں کے پاس نہیں ہوتا، یہ جو ڈرون ہے یہ صرف سیکیورٹی فورسز کے پاس ہوتا ہے، کسی بھی ملک کی جو فوج ہے ان کے پاس یہ ڈرونز موجود ہوتے ہیں۔ تو بھارت کی خفیہ ایجنسیوں کی جانب سے انہیں یہ ڈرونز فراہم کیے جا رہے ہیں دہشت گردوں کو، نہ صرف ڈرون بلکہ ان کی مکمل پہلے ٹریننگ کروائی جاتی ہے، پھر ڈرون ان تک پہنچائے جاتے ہیں کسی طریقے سے، ان کو یہ اسمبل کر کے پھر ان کو جوڑ کے، تو ان کو جو ہے وہ اس وقت عام لوگوں کے اوپر حملوں میں استعمال کیا جا رہا ہے، عام لوگوں پہ اٹیک کیا جاتا ہے اور اس کے بعد پھر پروپیگنڈا کیا جاتا ہے جی فوج کی جانب سے یہ اٹیک کیا گیا، کیونکہ اس سے پہلے کے حملے جو ہیں وہ دہشت گردوں کی جانب سے اور طرز کے کیے جا رہے تھے، لیکن اب جو ہے وہ ڈرونز کا استعمال بڑھتا جا رہا ہے جو کہ ایک خطرناک چیز ہے۔ اور سرحد پار سے پاکستان کے خلاف یہ کارروائیاں آج سے نہیں ناظرین عرصہ دراز سے ہو رہی ہیں، لیکن اب جو ہے وہ ان کے خلاف سخت ایکشن لینے کی ضرورت ہے، چاہے وہ سرحد پار موجود ہیں ان کے ہائیڈ آؤٹس ہیں، چاہے یہاں پہ ہیں۔ پاکستان پہلے بھی کارروائیاں کرتا رہا، لیکن پاکستان ہمیشہ افغانستان سے کہتا ہے کہ ہم وہاں پہ کارروائیاں نہیں کرنا چاہتے، ہم آپ کو انٹیلیجنس اطلاعات جو انٹیلیجنس ہمارے پاس موجود ہے وہ مہیا کرتے ہیں، آپ اپنے علاقے کے اندر دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کریں، لیکن اگر آپ نہیں کریں گے تو پھر مجبوراً پاکستان کے پاس صلاحیت بھی ہے اور پاکستان پہلے کر کے دکھا بھی چکا ہے، تو پھر پاکستان کو اٹیک کرنے پڑیں گے ان کی پوزیشنز کے اوپر، اور پھر کوئی چیخے نہ کہ جی دیکھیں ہماری جو ملکی سلامتی ہے اس کا احترام نہیں کیا گیا اور پاکستان کی جانب سے اٹیکس کیے گئے۔ یہ ناظرین اس وقت معاملات چل رہے ہیں، اس وقت حالات کافی زیادہ کشیدہ ہیں، لیکن پاکستان نے کل جو معاملہ ہوا ہے اس کو بڑے خوش اسلوبی سے نہ صرف حل کیا ہے، پاکستان کی مسلح افواج نے، ایک بریگیڈیئر صاحب نے، ان کی سربراہی میں وہاں پہ جو لوگ ہیں وہ موجود تھے پاکستان فوج کے، تو انہوں نے اس معاملے کو بڑے زبردست طریقے سے حل کر لیا ہے۔ دشمن اس وقت شاید پیٹ رہا ہوگا کہ ہم نے پلاننگ جو کی تھی اس کے برعکس ساری چیزیں ہوئی ہیں۔ بہرحال اس وقت فتنہ الخارج کے خلاف ایک فیصلہ کن آپریشن جاری ہے، اہتمام حجت کے لیے جو مقامی قبائل ہیں انہوں نے قرآن کا واسطہ دے کے انہیں علاقہ خالی کرنے کا کہا ہے، دیکھتے ہیں اس کے کیا ریزلٹس ملتے ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔